बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान अली गोंदल। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। दोस्तों 1975 में अफ्रीका के 15 ममालिक ने मिलकर एक तंजीम बनाई जिस तंजीम का नाम था ECOWAS, इकोनॉमिक कम्युनिटी ऑफ वेस्ट अफ्रीकन स्टेट्स। 15 ममालिक ने मिलकर ये तंजीम बनाई थी और इसका मकसद ये था कि इन 15 ममालिक में से अगर किसी के साथ दहशतगर्दी का कोई वाक़या होता है, किसी मुल्क में दहशतगर्दी होती है इन 15 में से, तो ये 15 ममालिक मिलकर उसका क्या करेंगे, मुकाबला करेंगे कि दहशतगर्दी जिस भी मुल्क में होगी ये 15 के 15 इकट्ठे उसके साथ लड़ेंगे, दहशतगर्दियों के साथ उनका मुकाबला करेंगे। और दहशतगर्दी को ये 15 ममालिक अपने दरमियान में से जड़ से उखाड़ना चाहते थे कि हमारे ममालिक में दोबारा दहशतगर्दी ना हो, क्योंकि हमने ये एक तंजीम बना ली है, हम एक दूसरे के मददगार हैं। 15 कंट्रीज हैं, कहते हैं, और एक दो नहीं 11 होते हैं पावर के लिहाज से। जब 2 कंट्रीज मिलके कोई इस तरह का अलायंस बना लेते हैं, हम टेररिस्ट के साथ इकट्ठी कार्रवाई, हमने मिलकर दहशतगर्दी को खत्म करना है। जिस तरह अगर पाकिस्तान और इंडिया इस बात पे अलायंस बना लेते हैं कि हमने दहशतगर्दी को खत्म करना है, तो बहुत सारे जो मसाइल हैं वो हल हो सकते हैं। पाकिस्तान अफगानिस्तान अगर मिलकर कर लेते हैं, पाकिस्तान चाइना अगर मिलकर कर लेते हैं, तो उनसे क्या होगा कि बॉर्डर्स ऑलरेडी सेम है और दहशतगर्द जो है वो सबके दुश्मन है, तो दहशतगर्दों से निपटना भी आसान होगा। एक तो ये उनका एजेंडा था कि हमने दहशतगर्दी को जड़ से उखाड़ना है, और ये 15 ममालिक इस बात पे मुत्तफिक थे और इकट्ठे थे कि जहां पे भी दहशतगर्दी होगी हमने उसके साथ मिलकर निपटना है। दूसरा जो इनका सेकंड था प्रायोरिटी, वो ये थी कि हमने भूख से लड़ना है। ये 15 जितने भी ममालिक हैं कि जब इनमें कोई भी मुल्क जो है वो उसको प्रॉब्लम होगी, उसकी माशत कमज़ोर होगी, हमने 15 ने उसको सपोर्ट करना है, बाकी 14 उसको सपोर्ट करेंगे। और हमारी सपोर्ट की वजह से क्या होगा कि वो गुर्बत से निकलेगा, कोई भी इन 15 ममालिक में भूखा नहीं रहेगा, क्योंकि अब हमने एक नया अलायंस बना लिया है। किसी भी किस्म का किसी को भी इशू होगा तो हम सारे मिलकर उससे निपटेंगे और एक दूसरे को इकोनॉमिकली हम सपोर्ट करेंगे। इस तरह अगर इन 15 ममालिक के ऊपर कोई बैरूनी मुदाखलत होती है, कोई बाहर से बंदा हमला करता है, कोई इनके ऊपर कब्जा करना चाहता है, तब भी 15 के 15 ममालिक मिलकर उसको जवाब देंगे। जिस तरह आप नेटो फोर्सेस देख रहे हैं, इसी तरह का उन्होंने एक लाया अमल बना लिया कि हम 15 ममालिक में से अगर कोई भी किसी के ऊपर कब्जा करने की कोशिश करता है या हमलावर होता है, तो 15 के 15 ममालिक मिलकर उसके साथ निपटेंगे और अपने दुश्मन को कारी जवाब देंगे। देखने को तो ये बहुत अच्छा था। और इसमें कौन कौन से 15 ममालिक थे? पहले आया था बर्किना फासो, दूसरा घाना, तीसरा नाइजर, चौथा सेनेगल, 5वां आइवरी कोस्ट, 6वां माली, 7वां टोगो, 8वां बेनिन, 9वां गैम्बिया, 10वां लाइबेरिया, सिर 11, कैप वर्ड, गिनी बिसाओ, टोगो और नाइजीरिया। ये 15 ममालिक हैं जिन्होंने इकट्ठा ये अलायंस बनाया था। लेकिन आप जानते हैं कि जब आप अपने किसी गांव की या अपने किसी शहर की मिसाल ले लें, जहां पे कुछ कमजोर लोग जो है वो मिलके कोशिश करें कि हमने एक इकट्ठा अलायंस बनाना है, हम इकट्ठे मिलके बैठ जाते हैं और हमने जो हमारे चौधरी हैं उनके खिलाफ एक अलायंस बना लिया है, अब हमने उनका मिलके मुकाबला करना है। अब आप ये चीज देखेंगे कि वहां पे उस चौधरी को ये वारा नहीं खाता, उसने तो किसी सूरत ये कोशिश करनी है कि या तो ये आपस में लड़ पड़े, और या वो क्या करेगा कि एक अपना जासूस वहां पे छोड़ देगा और वो जासूस उनके सारे इत्तेहाद का बेड़ा गर्क कर देगा। बिल्कुल इसी तरह हुआ। आप जानते हैं कि अफ्रीका में फ्रांस की बहुत ज्यादा मुदाखलत रही है और बर्किना फासो में 1960 से लेके कंप्लीटली फ्रांस का होल्ड रहा है, उसकी फोर्सेस वहां पे मौजूद रही हैं। वहां पे जितना भी मादनियात निकलती थी, सोना निकलता था, वो ले जाते थे। इस तरह बहुत सारे ममालिक और थे जिनकी इस अफ्रीका के ऊपर नजर थी, क्योंकि वो जानते हैं कि यहाँ पे सोना कितना ज्यादा है, यहाँ पे मादनियात कितनी ज्यादा है। तो अब जब ये 15 ममालिक जिन्होंने इत्तेहाद कायम किया था, तो उन्होंने अपने जासूस छोड़ दिए, उनके जासूसों ने अपना काम करना शुरू कर दिया। जासूसों का काम क्या था कि इन 15 ममालिक का आपस में एक दूसरे के ऊपर बर्जन रहना, इनका आपस में ही एक दूसरे के ऊपर पाबंदियां लगाते रहना कि आपने ट्रेड कर रहे हैं, आप उसके साथ ट्रेड कर रहे हैं, अब हमने आपके साथ ट्रेड नहीं करनी, अब हम अलायंस को आप तोड़ रहे हैं, आप अलायंस से बाहर निकल रहे हैं। लेकिन आप जानते हैं कि अब बर्किना फासो के ऊपर हुकूमत किसकी है? अब बर्किना फासो के ऊपर हुकूमत है इब्राहिम ट्रावरे की। सदर इब्राहिम ट्रावरे जो 35 साल की उम्र में बर्किना फासो की तारीख बदल रहे हैं, अफ्रीका की तारीख बदल रहे हैं, दुनिया की तारीख बदल रहे हैं। उनकी समझदारी की ये कहानी भी है कि उन्होंने इस सारे मामले को जांच लिया, उन्होंने सारे इस साजिश को समझ लिया। उन्होंने कहा कि ये हो क्या रहा, मुझे समझ आ गई है, दरअसल ये मगरिब ये चाहता है कि हमारा ये अलायंस जो इन्होंने बनवाया हुआ है ये हमारी मर्जी से नहीं बना, ये बना ही मगरिब की मर्जी से है। ये बनाया ही उन्होंने इसलिए है ताकि अपने जासूस हमारे दरमियान
نگران رہیں تاکہ ہماری تجارت کو وہ کنٹرول کرتے رہیں, تاکہ ہمارے امن کی کوششوں کو وہ کنٹرول کرتے رہیں اور اپنی مرضی کے فیصلے کرواتے. تو ابراہیم ٹراورے نے ساری گیم کو سمجھ, انہوں نے 15 ممالک کو کہا آپ نے یہ کیا تماشا لگایا ہوا, یہ کیا طریقہ کار ہے, یہ کیسا الائنس ہے. ہم جب بھی گھانا, برکینا فاسو اور نائجر آپس میں مل کے کوئی نیا اتحاد بنانے کی کوشش کرتے ہیں, کوئی نیا الائنس بنانے کی کوشش کرتے ہیں, کوئی بھی کام کرنے کی کوشش کرتے ہیں, تو آپ ہمارے اوپر پابندیاں لگا دیتے ہیں. آپ کو کوئی اور ملک نظر نہیں آتا, آپ کو اور کوئی پالیسیز نظر نہیں آتی, آپ کو صرف یہ پالیسی نظر آتی ہے, کوئی ایسی ہر وہ پالیسی جس میں آپ کو نظر آتا ہے کہ یہاں پہ افریقہ کا فائدہ ہو رہا ہے, برکینا فاسو کا فائدہ ہو رہا ہے, گانا کا فائدہ ہو رہا ہے, نائجر کا فائدہ ہو رہا ہے, تو آپ کیا کرتے ہیں, آپ کہتے ہیں کہ ہم نے آپ پر پابندیاں لگا دینی ہیں, آپ تو ہمارے الائنس کا حصہ ہیں, ہم نے یہ نہیں کرنا, ہم نے وہ نہیں کرنا. آپ بار بار ایسے حالات پیدا کرتے ہیں جس سے کوئی بھی کوشش جو ہے وہ ناکام ہو جاتی. تمہیں ہمارے لوگوں کی, ہمارے بچوں کی بھوک نظر نہیں آتی, تمہیں رحم نہیں آتا اپنی عوام پر, تم ابھی بھی مغرب کے اعلی کار بنے ہوئے, تمہیں سمجھ نہیں آتا کہ تمہارے ساتھ ہو کیا رہا ہے, اور تم ابھی بھی خبریں دیتے ہو ان کو جا کے, جو بھی اجلاس ہوتا ہے, جو بھی کہانی ہوتی ہے, جہاں پہ بھی ہماری میٹنگ ہوتی ہے, تم سب کچھ لیک آؤٹ کر دیتے. یہ کیسا اتحاد ہے جہاں پہ ہم نے کہا تھا کہ ہم کس سے دہشت گردی سے لڑیں. دہشت گردی برکینا فاسو میں ہو رہی ہے, دہشت گردی گانا میں ہو رہی ہے, دہشت گردی نائجر میں ہو رہی ہے, ہر جگہ پہ دہشت گردی ہو رہی ہے. کیا کیا ہے تم نے اب تک؟ ہم نے کہا تھا کہ ہم نے مل کے مقابلہ کرنا ہے دشمن کا. فرانس نے ہمارے اوپر اتنی دیر سے ڈیرے ڈالے ہوئے ہیں, کیا ہماری مدد کی ہے؟ کیا تم نے ہماری لیے فوجیں بھیجی تھی؟ نہیں بھیجی. اب تم نے کہا تھا کہ ہم تجارت کریں, اب بتاؤ نا تمہارے ساتھ تجارت کر کے ہمیں کیا فائدہ ملا ہے اتنی دیر سے؟ کیا تم نے ہمارے ساتھ تجارت کی ہے؟ جو بھی چیزیں تجارت میں تم رکاوٹ ہی بنتے ہو, ہمیشہ کہتے ہو یہ والی پابندیاں لگا دیں گے, یہ پابندیاں لگا دیں, کبھی ٹیکس لگا دیتے ہو, کبھی کچھ لگا دیتے ہو. اس طرح نہیں چلے گا. تم نے تو سلامتی کی بات کی تھی کہ ہم 15 ممالک ایک دوسرے کی سلامتی ضامن ہیں, ہم ایک دوسرے کی سلامتی کے محافظ ہیں, لیکن تم کیا ہماری سلامتی چاہو گے؟ تم تو دشمن کے اعلی کار, تمہیں تو کچھ نظر ہی نہیں آتا, تم تو صرف مخبر ہو, خبری لال ہو. ابراہیم ٹراورے نے اسی میٹنگ میں جہاں پہ یہ ساری باتیں ہو رہی اٹھ کے کہا, میں برکینا فاسو کا صدر اس ایکواس سے علیحدگی کا اعلان کرتا ہوں, ہمیں آپ کی تجارت نہیں چاہیے, ہمیں آپ کا الائنس نہیں چاہیے. تو 1975 میں جو ایکواس 15 ممالک کی جو تنظیم بنی تھی وہ ختم ہو. ابراہیم ٹراورے نے کہا ہمیں آپ کی ضرورت نہیں ہے, نہ ہمیں تجارت کی ضرورت ہے, کیونکہ مجھے پتا ہے ہم افورڈ کر سکتے ہیں دشمنوں, ہم غداروں کو افورڈ نہیں کر سکتے. میری نظر میں غداروں کی سزا دشمن سے بھی زیادہ ہے, تو ہم آپ کے اس ایکواس کا حصہ نہیں رہے. سب نے جب ابراہیم ٹراورے چلے, انہوں نے کہا یہ تو ساری گیم ہی الٹ گئی. اب دوبارہ سے وہی فون گھمایا گیا جہاں پہ ان کو ڈکٹیشن ملتی تھی. انہوں نے کہا آپ کیا کریں, آپ ایک معاہدہ کر لیں, آپس میں معاہدہ کر لیں, ہم نے تجارت ختم کرنی ہے برکینا فاسو کے ساتھ, ہم نے تجارت ختم کرنی ہے گانا کے ساتھ, ہم نے تجارت ختم کرنی ہے نائجر کے ساتھ. جو لوگ ابراہیم ٹراورے کے قریب آتے ہیں ان کے ساتھ تجارت ختم کر دو, جو سیکیورٹی کے تمہارے معاہدے ہیں وہ بھی ختم کر دو, اور وہ اکٹھے ہو کر پابندیاں لگانے کا سوچ رہے ہیں. لیکن ابراہیم ٹراورے, جو کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ فالو کرتے ہیں تھامس سنکارا کو, اور تھامس سنکارا کی کہانی بھی میں نے آپ کو بتائی تھی, جس میں کس طرح سے دوست نے دغا دے کر کمپاورے, جو کہ تھامس سنکارا کا دوست تھا, اس کو پریزیڈنشل ہاؤس میں گھس کے مارا, دوست بن کے مارا تھا. اب ابراہیم ٹراورے چونکہ اس کو فالو کرتے, تو ابراہیم ٹراورے نے جب پریس کو بتایا, ابراہیم ٹراورے نے یہی بتایا, اس نے کہا کہ میں تھامس سنکارا کو فالو کرتا ہوں, اور میں نے دیکھا بالکل اسی طرح جس طرح میرے لیڈر تھامس سنکارا کو شہید کیا گیا تھا, دوست بن کے شہید کیا گیا تھا. اب یہ جو گیدڑ ببکیاں لگا رہے ہیں, یہ جو مجھے دھمکیاں دے رہے ہیں, مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, چاہے اس سے بڑی بھی جنگ مجھ پہ اوپر مسلط کر لے, لیکن مجھے غلامی قبول نہیں ہے. ہم خودداری کے ساتھ جئیں گے, میرے لوگ میرے ساتھ ہیں, میرے لوگوں نے میرے ساتھ وعدہ کیا ہے کہ ہم اپنی حفاظت خود کریں گے, اور ہم کر رہے ہیں. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ابراہیم ٹراورے یہ جنگ جیت پائیں گے؟ کیونکہ ان کی پبلک تو ان کے ساتھ, لیکن ارد گرد کے ممالک ان کے دشمن بن. دیکھنا یہ ہے کہ اینڈ کیا ہوتا ہے. اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ, نئی سٹوری کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی. اللہ